बाप बोला, बेटा जाओ मेरे लिए एक गिलास पानी ले आओ। बेटा बोला, पापा मैं गेम खेल रहा हूँ, मैं नहीं जा सकता। दूसरा बेटा बोला, पापा ये तो है ही बदतमीज, आप खुद जाके पी लें। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज की वीडियो में आपको इतने फ़नी लतीफ़े सुनाए जाएंगे जिनको सुनने के बाद आप हंस हंस कर पागल हो जाएंगे। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। लड़की बोली, घर में कोई नहीं है, मैं घर पर अकेली हूँ, तुम आ जाओ। शरीफ पप्पू बोला, तुम हमारे घर आ जाओ, यहाँ सब हैं, तुम्हारा दिल लग जाएगा। दूध को 2 मिनट गैस पर छोड़ने के बाद दूध भी नसीहत देने लगता है, मुझे छोड़कर जो तुम जाओगे बड़ा पछताओगे, बड़ा पछताओगे। एक सरदार को उसका सुसर मार रहा था। आदमी बोला, बेचारे को क्यों मार रहे हो? सुसर बोला, इसकी बीवी ने इसको अस्पताल से मैसेज किया है कि तुम बाप बन गए हो। इस कमीने ने अपने सारे दोस्तों को मैसेज फॉरवर्ड कर दिया। राणा नमाज पढ़ रहा था। एक आदमी दूसरे को बता रहा था, राणा बड़ा नमाजी परहेजी है। राणा नमाज तोड़कर बोला, इसको बताओ मैंने हज भी किया है। मैं धोबी से, स्त्री के कितने पैसे लोगे? धोबी बोला, 15 रुपए। मैंने 15 रुपए मेज पर रखे और स्त्री उठाकर दौड़ लगा दी, मैंने गलत तो नहीं किया ना? बाबा जी से किसी ने पूछा, जिंदगी क्या है? जवाब मिला, मोबाइल से बचा हुआ वक्त जिंदगी है। एक सरदार रो रहा था। दोस्त बोला, क्यों रो रहे हो? सरदार बोला, मेरी मुर्गी मर गई है। दोस्त बोला, मेरा दादा मरा था, मैं तो फिर भी नहीं रोया, और तू मुर्गी मरने पर रो रहा है। सरदार बोला, तेरा दादा केड़ा अंडा देंदा सी। बिना मेकअप के काले कपड़ों में खुले बालों के साथ, मेरी जाना तुम सदके की बकरी लगती हो। बीवी की दुआ, ऐ अल्लाह पाक मेरे शोर को तरक्की दे, दौलत दे, कार दे, बंगला दे, मुझे कुछ नहीं चाहिए, तू सब मेरे शोर को दे दे, फिर उससे लेना मेरा काम है। दो सिख भाई एक ही क्लास में पढ़ते थे। इम्तिहान में सवाल आया कि आपका वालिद का नाम क्या है। दोनों ने अलग अलग जवाब लिखे। उस्ताद ने पूछा, तुम दोनों ने अपने वालिद का नाम एक ही क्यों नहीं लिखा? एक बोला, ओ जी फिर तुसी कहना सी नकल मारिए। एक आदमी ने ज़िंदगी में भी अपनी बीवी की तारीफ़ नहीं की। एक दिन जुमा की नमाज में मौलवी साहब ने खुतबा दिया कि बीवी की तारीफ़ किया करो, ये भी सवाब का काम है। वो शख्स घर आया तो बीवी ने उसे खाना दिया। वो हर लुकमा पर सुबहान अल्लाह वाह वाह करने लगा। थोड़ी देर बाद बीवी ने उसके सर पर बेलना मारा और कहा कि 20 साल में मेरी कभी तारीफ़ नहीं की, आज पड़ोसन ने दाल क्या भेज दी, तुम्हारी तारीफ़ ही बंद नहीं हो रही। दूसरे ममालिक में बनाना शेक पी लो सेहत के लिए अच्छा होता है, और पाकिस्तान में बनाना शेक पी लो केले खराब हो रहे हैं। शुक्र है मोबाइल ईजाद हो गया, वरना हम पाकिस्तानियों ने तो यस्सू पंजू में एक दूसरे को चपेड़े मार मार के मार देना था। कोई तो इंतज़ार करता होगा मेरी वीडियो का, अब YouTube पर सारे के सारे बेवफा तो नहीं हो सकते। औरत की साजिश तो शादी के दिन से ही शुरू हो जाती है। 25,000 का मेकअप करवा कर शादी वाली तस्वीरें महफूज कर लेती है और फिर 15 साल बाद अपने बच्चों को दिखाती है और कहती है कि देखो मैं पहले कैसी थी और अब तुम्हारे बाप ने क्या हाल बना दिया। मौत का फरिश्ता बोला, मैं तेरी जान लेने आया हूँ। आदमी बोला, ले जाइए, पड़ोस में रहती है।
ایک دیہاتی سڑک پر چل رہا تھا کہ ایک سپاہی نے اسے روک لیا۔ تمہارا اس میں شریف؟ دیہاتی چپ رہا۔ سپاہی پھر بولا، تمہارا اس میں شریف کیا ہے؟ دیہاتی نے ڈرتے ڈرتے کہا، جناب اس میں شریف تو مجھ کو یاد نہیں، اگر کہیں تو درود شریف سنا دیتا ہوں۔ جب بھی دعا کروانی ہو کسی پرانے شادی شدہ مرد سے کروانا، کیونکہ مظلوم کی دعا ڈائریکٹ عرش تک جاتی ہے۔ دادا پوتے سے کہنے لگا، ایک وقت تھا جب ہم 100 روپے میں سامان کا شاپر بھر کر لاتے تھے اور پیسے پھر بھی بچ جاتے تھے۔ پوتا بولا، دادا جی اس وقت کیمرے نہیں لگے ہوتے تھے۔ لالا بولا، اوے بکرے کی ران کدھر گئی؟ کسائی بولا، بکرا لنگڑا تھا۔ لالا بولا، اور دل؟ کسائی بولا، وہ بکری لے گئی۔ لالا بولا، او پیارا دماغ تو ہوگا۔ کسائی بولا، سوری لالا، بکرا پٹھان تھا۔ پاکستان میں لوگ اتنے ویلے ہیں کہ کوئی گاڑی ریورس کر رہا ہو تو 10-12 لوگ آ جاتے ہیں، آن دے بس روک دے، پیچھے کھمبا ہے، آگے جان دے۔ کل ایک شادی میں بارات کافی لیٹ ہو گئی۔ میں دلہن کے باپ کے آگے پیچھے گھومتا رہا کہ شاید کہہ دے بیٹا ہماری عزت رکھ لو، لیکن اس کے باپ نے مجھے رکھ کر ایک تھپڑ لگایا اور بولا، انی دیا تو تے آرام نال بہ جا۔ امی ابو بےعزتی کر کے بس خاموش ہی ہونے والے ہوتے ہیں کہ بڑے بہن بھائی آ کر ہماری 2-4 غلطیاں اور بتا دیتے ہیں۔ دوست بولا، سردار جی رات ٹائم موبائل چارجنگ پر نہ لگایا کرو، بیٹری پھٹنے کا خطرہ ہوتا ہے۔ سردار بولا، او یار تو فکر مت کر، میں بیٹری نکال کر چارجنگ پر لگاتا ہوں۔ میں نے ہمسایوں کی بیٹی سے پڑھنے کے لیے کتاب مانگی تو اس نے کہا، میں کتاب دیا نہیں کرتی، آپ یہاں جتنا چاہے پڑھ لیں۔ چند روز بعد وہ ہمارے پاس جھاڑو مانگنے آئی۔ میں نے کہا، ہم کسی کو جھاڑو نہیں دیا کرتے، آپ کو جتنی جھاڑو لگانی ہو یہیں لگا دیں، انج تے پھر انج ہی صحیح۔ ایک آدمی نے آئی فون 7 لیا، اس کو جیب میں رکھ کر جا رہا تھا کہ اچانک پاؤں پھسلا اور وہ گر گیا اور کچھ ٹوٹنے کی آواز آئی۔ آدمی بولا، اللہ کرے ہڈی ہی ٹوٹی ہو۔ شیدہ بولا، تمہیں پتہ ہے سگریٹ پینے والے کبھی بوڑھے نہیں ہوتے؟ میدہ بولا، وہ کیسے؟ شیدہ بولا، کیونکہ وہ جوانی میں ہی گزر جاتے ہیں۔ شیخ صاحب کو دوست نے شادی کا کارڈ واٹس ایپ کیا۔ شیخ صاحب نے ولیمے سے واپسی پر 5000 کا نوٹ واٹس ایپ کر دیا۔ ایسا کیوں؟ پہلے وہ میری گرل فرینڈ تھی، میں بولتا تھا وہ سنتی تھی، پھر وہ میری منگیتر بنی، وہ بولتی تھی میں سنتا تھا، جب سے وہ میری بیوی بنی ہے ہم دونوں بولتے ہیں اور پورا محلہ سنتا ہے۔ ایک بھائی صاحب بیوٹی پارلر کے ویٹنگ ایریا میں بیٹھے میگزین پڑھ رہے تھے۔ ایک عورت آئی، آہستگی سے کندھے کو دبایا اور بولی، آئیے چلتے ہیں۔ بھائی صاحب پینے پینے ہو گئے اور بولے، میں شادی شدہ ہوں اور میری بیوی بھی ساتھ ہے۔ عورت غصے سے بولی، ارے غور سے دیکھو میں ہی ہوں۔ لیلا نے مجنو کو ایک درخت کے پیچھے دیکھا اور بولی، تم مجنو ہو نا؟ مجنو بولا، ہاں۔ پھر کچھ دیر بعد اسے جھاڑیوں میں دیکھا تو بولی، تم مجنو ہو نا؟ وہ بولا، ہاں۔ پھر کچھ دیر بعد اسے دیوار کے پیچھے دیکھا اور کہا، تم مجنو ہو نا؟ مجنو بولا، لیلا خدا دے واسطے مینو پوٹی کرن دے۔ ڈاکٹر بولا، یہ آپریشن بہت خطرناک ہے، 100 میں سے 90 آدمی مر جاتے ہیں۔ آپریشن شروع کرنے سے پہلے مجھے یہ بتائیے کہ میں آپ کے لیے کیا کروں؟ مریض بولا، صرف یہی کہ میری چھڑی اور جوتے دے کر کمرے سے باہر جانے کا راستہ بتا دیجیے۔
जंग में जाने से पहले बादशाह ने अपनी खूबसूरत बीवी को कमरे में बंद करके ताला लगा दिया और चाबी अपने अजीज दोस्त के हवाले करते हुए कहा, अगर 4 दिन तक मैं ना लौटा तो ताला खोल लेना, वो तुम्हारी। बादशाह घोड़े पर सवार होके चल पड़ा। करीब आधे घंटे बाद ही बादशाह को पीछे गर्दो गुबार और आवाज़ सुनाई दी। बादशाह रुक गया और देखा उसका दोस्त तेजी से आ रहा है। बादशाह ने पूछा, क्या हुआ? सांस भरते हुए दोस्त ने कहा, ये चाबी गलत है। तो भाई ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छी लगी हो, तो इस चैनल को सब्सक्राइब लाइक ज़रूर कर दें ताकि हर आने वाली इस तरह की मज़ाहिया वीडियो आप तक पहुँचती रहे। शुक्रिया।